पार्लियामेंट के अंदर आए और पंजाब असम्बली के अंदर आए तो नून लीग के अक्सर लोगों का चेहरा उतर गया और उनकी शक्लें देखने से ताल्लुक रख रही थी और ऐसा नहीं लग रहा था कि ऐसा लग रहा था कि वो जनाजे में शरीक हुए हैं। कोई खुशी के आसार उनके चेहरे पर नहीं थे। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल की ख्वाहिश लिए अतीक इस्लाम आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप जानते हैं कि पंजाब असम्बली के अंदर एतमाद का वोट ले लिया गया है। परवेज़ इलाही मुंतखब होने के बाद उन्होंने असम्बलियाँ भी तोड़ दी हैं और आपने देखा होगा कि गवर्नर पंजाब ने ये बयान जारी कर दिया है कि आइंदा चंद महीनों में इंतखाबात जो है वो हो सकते हैं और यकीनन आप जानते हैं कि पीडीएम जो है उसकी 13 जमातें मुकम्मल तौर पर चारों तरफ से इस वक्त फंस चुकी हैं। और फंसी किस तरफ से हैं, अगर इसको हम टेक्निकली देखते हैं तो फंसी इस तरीके से हैं कि अगर वो पंजाब असम्बली के इलेक्शन में जाते हैं तो इमरान खान साहब पंजाब असम्बली का इलेक्शन भी लड़ने के लिए तैयार हैं और कौमी असम्बली का इलेक्शन भी लड़ने के लिए तैयार हैं। लेकिन अगर नून लीग खसूसी तौर पर पंजाब असम्बली के इलेक्शन में जाती है तो उनको सुबकी का सामना करना पड़ेगा, यानी वो इस वक्त ज़बरदस्त तरीके से वो हारने जा रहे हैं और इमरान खान साहब जो है वो जीतने जा रहे हैं, क्योंकि दुनिया भर के सर्वे हमें यही कहते हैं कि इमरान खान साहब की इस वक्त अक्सरियत मौजूद है। 65% मकबूलियत के साथ वो पाकिस्तान के पहले नंबर पर लीडर बन चुके हैं। तो यहाँ से अगर कौमी असम्बली के इलेक्शन अगर नून लीग नहीं करवाती तो अगर वो पंजाब असम्बली के इलेक्शन करवाती है तो पंजाब असम्बली के अंदर इमरान खान साहब एक बहुत बेहतर तरीके से दोबारा जो है वो वापस रिस्टोर हो जाएंगे। अगर नून लीग पंजाब असम्बली के इलेक्शन में जाती है तो उनको सुबकी का सामना करना पड़ेगा, यानी वो ज़बरदस्त तरीके से हारने जा रहे हैं। तो इमरान खान साहब जीतने जा रहे हैं। लेट्स सपोज कि अगर पंजाब असम्बली के अंदर इलेक्शन होते हैं और इमरान खान साहब पूरे पंजाब के अंदर जो है वो एक वाज़े अक्सरियत के साथ जीत जाते हैं, अगर वो 200 या 200 प्लस सीटें हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं तो आप सोच सकते हैं कि नून लीग जो है वो किस तरफ खड़ी होगी। दूसरी तरफ अगर खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली को भी तोड़ दिया जाता है और वहाँ पर भी इलेक्शन होते हैं तो मेरा ख्याल है कि वहाँ पर जो पीटीआई है वो क्लीन स्वीप करने का मुतहम्मल हो सकती है, यानी कि जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली है वहाँ पर अगर क्लीन स्वीप होता है और पंजाब असम्बली में 70% तक अगर सीटें जो है वो इमरान खान लेने में कामयाब हो जाता है तो इस वक्त दोनों असम्बलियों के अंदर अक्सरियत हो जा सकते हैं कि जब जुलाई में या अगस्त में नेशनल असम्बली के इलेक्शन कॉल किए जाएंगे तो वहाँ पर जो है वो सूबाई असम्बली में जिसकी अक्सरियत होगी तो यकीनन टिकट भी उसी का बिकेगा और असम्बली के अंदर एनए की इलेक्शन में वही जमात जीतेगी जो इन दो सूबाई असम्बलियों से इलेक्शन जीत चुकी है। तो अगर इसमें देखा जाए तो नून लीग में जो है वो इस वक्त सियासी गहरी खाई में गिरने के लिए तैयार है, जबकि पीटीआई जो है वो पंजाब असम्बली और इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा असम्बली दोबारा संभालने के लिए तैयार है। किसी भी तरह से अगर हम पूरे मुल्क के मामलात को जज करते हैं तो नून लीग अगर दोबारा से पंजाब असम्बली में और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में इलेक्शन करवाती है तो यहाँ पर भी उनको हार होगी और अगर नेशनल असम्बली के इलेक्शन अभी कॉल हो जाते हैं तो उनको तब भी हार होगी। किसी भी हवाले से नून लीग जो है वो पीटीआई के मुकाबले में हमें नज़र आता है कि वो इस वक्त जो है वो कसम पुरसी का शिकार है। उनके हालात बड़े गरीबाना हालात हैं और वो इस वक्त इलेक्शन जीतने की पोजीशन में बिल्कुल नज़र नहीं आते। तो दूसरी तरफ हम देखा जाए तो नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने अपने हवारियों को, जिसमें राना सनाउल्लाह, शहबाज शरीफ साहब, इसके अलावा तारड़ साहब, यानी कि जिनको चुन्ना और मुन्ना का जो है वो फवाद चौधरी ने लक़ब दिया है, वो लोग इस वक्त उनकी छितरौल भी हुई है और उनके साथ जो है बड़ा जो है वो नवाज शरीफ साहब गर्म भी हुए हैं कि आपने पंजाब का जो एक माहौल गर्म था और पंजाब का इलेक्शन जो हम जीतने जा रहे थे और अदम एतमाद के लोग आप कह रहे थे कि 12 से 15 लोग हमारे साथ मिल चुके हैं और वो वोटिंग में हिस्सा ही नहीं लेंगे, तो वो कहाँ से वोटिंग में आ गए। देखा होगा कि शाम 7 बजे के करीब जब राना सनाउल्लाह और इसके अलावा तारड़ साहब जब कौमी असम्बली की गैलरी के अंदर बैठे हुए थे और वहाँ से उनके चेहरे लटके हुए तस्वीर आपने देखी होगी, तो इस वजह से लटके थे कि 12 से 15 मेंबरान जिन्होंने नून लीग को ये एतराफ़ किया था कि हम पीटीआई से निकलना चाहते हैं और पीटीआई को अपनी बातों के जाल में फंसाकर जो है वो एक धोखा दिया, तो वो लोग जब जैसे ही पार्लियामेंट के अंदर आए और पंजाब असम्बली के अंदर आए तो नून लीग के अक्सर लोगों का चेहरा उतर गया और उनकी शक्लें देखने से ताल्लुक रख रही थी
اور ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ جنازے میں شریک ہوئے ہیں، کوئی خوشی کے آثار ان کے چہرے پر نہیں تھے۔ تو اگر ہم یہاں پہ تجزیہ کریں کہ پنجاب کی جو جنگ اس وقت چل رہی تھی، پنجاب کی جنگ جو ہے وہ اپنے اختتام پر پہنچی ہے، اور پنجاب کی جنگ میں ہوا ایسے ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ اپنی سیاسی موت کا شکار ہو چکی ہے، اور پی ٹی آئی جو ہے انہوں نے ہمیشہ کے لیے جو ہے اس محاذ پر جنگ جیت لی ہے۔ اس وقت دیکھا جائے تو ایک سٹیپ آگے بڑھ کر پنجاب اسمبلی کے جو چیف منسٹر تھے، انہوں نے پرویز الہی صاحب نے اسمبلیاں توڑ کر ایک سٹیپ آگے بڑھ کر نون لیگ کے لیے جو ہے وہ سیاسی موت کا سامان پیدا کیا ہے۔ اب وہاں پر ہوگا یہ، اگر وہ پنجاب اسمبلی کے الیکشن کرواتے ہیں تب بھی ان کی سیاسی موت ہے، اگر نیشنل اسمبلی کے الیکشن کرواتے ہیں یا جنرل الیکشن کی طرف اگر ملک آگے بڑھتا ہے تب بھی ان کی سیاسی موت واقع ہو جائے گی۔ تو یہ ایک ایسا معاملہ پیدا ہوا ہے جس کے اندر جو ہے وہ پی ڈی ایم کی پوری جماعتیں گہری کھائی میں گرنے کے لیے تیار ہیں، اور اس وقت جو ہے وہ ایک بادشاہ بن کے، جس کے وقت میں کہتا تھا، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، ہو سکے تو میں سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ بھی آپ کی نظر کروں گا کہ جس میں اکثر یہ پچھلے 6 مہینے سے کہہ رہا تھا کہ عمران خان صاحب ایز اے باس اس ملک کی باغ ڈور سنبھالے جا رہے ہیں۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ عمران خان صاحب ایز اے باس بننے جا رہے ہیں۔ باس میں اس وجہ سے کہہ رہا تھا کہ جتنے بھی اس ملک میں طاقتور حلقے ہیں، انہوں نے اپنی طاقت کا غلط استعمال کیا ہے، ان کا بھی باس بن کر سامنے آئے گا۔ وہ باس بن کر ایسے آئے گا کہ اس وقت اس کی مقبولیت جو ہے وہ 7ویں آسمان پر ہے، اور یقیناً جو ہے وہ جب 2/3 میجورٹی یا اس سے بھی زیادہ میجورٹی لے کر قومی اسمبلی میں واپس آئے گا تو یقیناً وہ ہر ادارے کے اوپر حکمرانی کرے گا۔ اور آج تک جنہوں نے پاکستان کے اداروں کے اوپر جو ہے وہ اپنے آپ کو قابض کر کے پاکستان کے ہر وسائل کو اپنے قبضے میں لانے کی کوشش کی ہے، تو یقیناً اس کامیابی کے بعد ان کی طاقت کا شرازہ جو ہے وہ بہت بری طرح سے بکھرے گا، اور یقیناً ان کی طاقت کا جو ایک بلڈنگ ہے اس کی دیوار آہستہ آہستہ سے گرے گی، اور دیوار ایسے گرے گی کہ ان سے برداشت نہیں ہوگا۔ اور یقیناً آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو باجوہ ڈاکٹرین پاکستان کے اندر چل رہی تھی تو ان سے برداشت نہیں ہو رہا تھا، کبھی وہ جو ہے وہ اعظم سواتی کو اٹھا رہے تھے، ان کے کپڑے اتار رہے تھے، کبھی کسی کو اٹھا رہے تھے، ان کے کپڑے اتار رہے تھے، زد و کوب کر رہے تھے، اور یہ ساری جو ہے وہ ان کی ذہنی ٹینشن سے ریلیٹڈ چیزیں تھیں جس میں باجوہ صاحب جو ہے وہ بری طرح سے ملوث ہو چکے تھے۔ یقیناً انہوں نے، طاقتور حلقوں نے پاکستان کے اندر بہت انجوائے کر لیا۔ اب طاقت جو ہے وہ پاکستانی عوام کو ملنے جا رہی ہے، اور جب پاکستانی عوام کو طاقت ملے گی تو چند کالی بھیڑیں جو اس ادارے کے اندر شامل ہیں وہ یقیناً جو ہے وہ ان کو سبکی کا سامنا کرنا پڑے گا، اور وہ اس طرح سے اپنے مسائل میں دوچار ہوں گے کہ وہ الٹی سیدھی حرکتیں کریں گے اور الٹے سیدھے کام کریں گے، لیکن ان کے کام کسی کام نہیں آئیں گے۔ پاکستان کی عوام جو ہے وہ طاقت کی طرف آگے بڑھتی جائے گی، اور پاکستان کی عوام جو ہے وہ مسائل سے نکلتی جائے گی، اور یقیناً اس 2/3 میجورٹی کے الیکشن جیتنے کے بعد پاکستان میں ایک بے رحم احتساب کا راستہ بھی ہموار ہوگا، جس کی میں اکثر بات کیا کرتا ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک نیکسٹ ولاگ کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور تب تک کے لیے اجازت۔ آپ سب دوستوں سے دعا ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، اور جتنے بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں اس وقت ان سے اسپیشل گزارش ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کریں، اور جتنے بھی لوگ ہیں اللہ پاک ان کے کاروبار، رزق، روزی میں برکت دے، اور ان کے جتنے بھی اہل و عیال ہیں ان کو صحت اور تندرستی سے نوازے۔ بہت بہت شکریہ۔